अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्यारे दोस्तों, वीडियो का दूसरा हिस्सा जिसमें मुकम्मल नुस्खे की तफसील है और खुराक खाने की और परहेज़ बनाएं और दुआओं में याद रखें। तो प्यारे दोस्तों, आगे चलते हैं गुलकंद की तरफ। गुलकंद हर किस्म के दर्द झेल करता है, हाजमे को दुरुस्त करती है, आंतों को कुव्वत देती है, बलगनी और सुदावी अफूनत के बुखारों को नाफा है, आंतों से बलगम को खारिज करती है और कब्ज़ को रफा करने के लिए बहुत ही इफादियत की हामिल है। ये फूलों से तैयार की जाती है। तो प्यारे दोस्तों, ये भी इस मजून की नया नाज दवाई है। तो प्यारे दोस्तों, इसमें इलायची का इस्तेमाल खाने को हजम करने में बेहद फायदेमंद है। इससे हजम बेहतर हो जाता है, मैदे का काम भी आसान हो जाता है और निज़ाम हजम भी बेहतर काम करने लगता है। बदहजमी से होने वाली गैस और सिर दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद है और मुंह की बदबू खत्म करती है, बीमारी के लिए बहुत ही मुफीद है। तो प्यारे दोस्तों, इलायची भी इसका जुज़ आज़म है। वीडियो दोस्तों लंबी हो रही है, मगर आप दोस्त घबराएं नहीं, आपको बहुत अच्छा नुस्खा दे रहा हूँ। हमें 4-5 दिन लगते हैं एक वीडियो तैयार करने में, तो आप दोस्तों के लिए करते हैं। अगला इसमें जो इज्जा अगली है वो तबाशीर है। तबाशीर बांसी लेनी है, दूसरी नहीं लेनी, नकरा नहीं लेनी। ये याद रखना, अगर नकरा डाल दी तो आप ये मजून खाने के काबिल नहीं रहेगी। तबाशीर बांसी ही डालनी है। तो प्यारे दोस्तों, तबाशीर के हैरान कन फायद जो आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। तबाशीर आपकी मनी को गाढ़ा बनाए, जरियान खून को फ़ायदा दे, जरियान इतलाम को फ़ायदा दे, बवासीर के खून को रोके, पेचस इसाल को ख़त्म करे। इसके अलावा बच्चों की खांसी में ज़बरदस्त फ़ायदा दे, दिल की धड़कन को मजबूत बनाए, दिल को ताकत दे। बच्चों का चाटा जिसको चुंडी बोलते हैं, ज़बरदस्त बनती है ये डालकर। तो प्यारे दोस्तों, ये भी एक जुज़्व आज़म है तबाशीर बांसी, जिसको इंडियन भी बोलते हैं। प्यारे दोस्तों, बार बार कह रहा हूँ, तबाशीर बांसी ही लेनी है। तो प्यारे दोस्तों, अगला जो मौसरा चांदी के वरक है। चांदी के वरक के मौसर अज्जा टानक में शामिल होकर निज़ाम हिसाब और दिमाग और हड्डियों तक पहुँच जाते हैं। दिमाग को ताकत देकर कुव्वत को बढ़ाते हैं और नज़र और दिमाग को तेज़ करते हैं। तो वरक दोस्तों ज़रूर डालने। तो दोस्तों, अगली दवाई है अंबर। अंबर एक अल्लाह ताला की बहुत ही बड़ी नेमत है। अंबर मुफरा व मकवी कलब व दिमाग है, मुहर्रिक बा है, मुहर्रिक हरत गरीबी है, मुकवी हिसाब है, फालई लकवा राशा दिमाग व हिसाब ज़ैफ़ कलब व खफकान के लिए बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। असली अंबर की पहचान करनी हो तो इसको कोयलों पर डाल दें तो तमाम हवा मुअत्तर हो जाएगी। अगर किसी शीशी में रख कर आग पर रख दें, पिघल जाए, आयल की तरह हो जाए तो असली है, वरना नकली है। तो ये था दोस्तों अंबर, जो इस दवाई में मजून में डाली जाती है। अरे दोस्तों, ये थे इस टानिक के मुकम्मल अज्जा। अब तरतीब बताता हूँ। आप चाहे पाव पाव बना लें, आधा किलो बना लें, किलो बना लें। मैं आधा किलो का हिसाब बताता हूँ। तो करना तो यूँ है, मुरब्बा आमला आधा किलो, मुरब्बा हरीर आधा किलो, मुरब्बा गाजर आधा किलो, मुरब्बा सेब आधा किलो, मुरब्बा दही आधा किलो, गुलकंद आधा किलो, इलायची सबक 50 ग्राम, तबाशीर बांसी 50 ग्राम, वरक चांदी 1 दफ्तरी, अंबर 1 ग्राम, कुश्ता चांदी 50 ग्राम, कुश्ता मरवारीद 50 ग्राम और कुश्ता शाख मरजान 50 ग्राम। सबसे पहले दोस्तों, आपने हरीर ले लें या आंवला ले लें। मैंने आंवला लिया है। आंवला की गुठली निकालनी है और इसको इतना बारीक करना है, इतना बारीक करना है कि मजून बन जाए। उसके बाद मुरब्बा हरीर का ले लें और उसमें से गुठली निकाल कर, ये देखिए इस तरह ऐसे गुठली निकाल कर इसको अच्छी तरह रगड़ाई करें कि मजून की तरह हो जाए और रड़क ना रहे। उसके बाद मुरब्बा गाजर को भी इसी तरह रगड़ लेना है। उसके बाद सेब को भी दाने निकाल लें, इसी तरह रगड़ लेना है। मुरब्बा दही को अच्छी तरह रगड़ लेना है। मुकम्मल जब
یہ سب چیزیں مکمل طور پر بھی حلوے کی طرح ہو جائیں، مجون کے ٹائپ ہو جائیں، تو اس میں گلقند شامل کر کے پہلے گلقند کو بھی رگڑا لگا لیں کہ اس میں پھول نظر نہ آئے، بالکل لکوڈ ہو جائے۔ یہ 5 مربے اور چھٹی گلقند ملا کر اس کے بعد آپ نے کشتہ چاندی، کشتہ مروا ریڑھ اور کشتہ شاخ مرجان شامل کر کے اس کو رگڑائی کرنی ہے۔ اس کے بعد تباشیر ڈال لیں، سبز الائچی بریک دانہ نکال کر بریک پیس لیں، وہ بھی ڈال دیں، اور امبر بھی ڈال دیں، تو ان کو مکس کریں۔ مکس کرنے کے بعد اگر تھوڑا سا یہ گاڑھا ہو تو اس میں شہد شامل کر کے آپ لکوڈ کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو یہ تھی مجون، اس کے فائدے سن لیں۔ پیارے دوستو میں یہ ہر سال کھاتا ہوں، چڑھتی سردیاں اور چڑھتی گرمیاں۔ تو مجھے دوست کہتے ہیں کہ آپ 5 سال پہلے بھی ایسے تھے اور اب بھی ایسے، مجھے یہ کھاتے ہوئے 20 سال ہو گئے ہیں۔ تو اس کے فائدے ہیں ان عورتوں اور مردوں کے لیے جو ہمیشہ سستی، کیلی، ہڈیوں کے درد کی شکایت کرتے ہیں، اور ان مردوں کے لیے جو کہتے ہیں کہ ہم پر دوا اثر نہیں کرتی یا علاج کروا کر تھک چکے ہیں، مقوی با ہے، اعلیٰ درجہ کی ممسک ہے اور اعلیٰ درجے کی مقوی طلب ہے، مقوی اعضاء رئیسہ ہے، قوت اور جوش کا خزانہ ہے، عضو خاص کی جملہ نقاص کا خاتمہ کرتی ہے اور رحم کی تمام پرابلمیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تولید کرم و منی کے لیے بہت اعلیٰ چیز مانی جاتی ہے۔ بہت اعلیٰ بلڈ پریشر کو ختم کرتی ہے، لاجواب ٹانک ہے، حاملہ عورت کے لیے کیلشیم اور وٹامن کا خزانہ ہے، پڑھائی والے بچوں کے لیے، لکوریا والی عورتوں کے لیے، دماغی کمزوری والوں کے لیے یہ ٹانک بہت ہی مفید ہے۔ یہ بے ضرر ہے بچوں، بوڑھوں اور جوانوں کے لیے، لڑکے لڑکیوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی برباد کر چکے ہیں، جریان، اطلان، لکوریا کے لیے یکساں مفید ہے۔ ضعف اعصاب، عام جسمانی کمزوری کو دور کر کے قوت بے حد پیدا کرتی ہے۔ مایوس میل فیمیل کے لیے لاجواب اثر رکھتی ہے۔ وقتی اور مستقل دونوں فائدے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ مقدار خوراک 5 گرام صبح، 5 گرام شام، 5 بجے خالی پیٹ 1 پاؤ نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ پرہیز نان، پروٹھا، مرغی، چاول، تلی ہوئی چیزیں، شورمے، برگر چھوڑ دیں۔ جسمانی، اعصابی اور مردانہ کمزوری کے لیے اکسیر صفت ہے۔ مجون شاہی امری تارکی جو دوست منگوانا چاہتا ہے، اس کی پیکنگ 200 گرام کی ہے اور اس کی 65 روپے قیمت ہے بنا ڈاک۔ آپ خود بنائیں گے تو یہ کم از کم آپ کو 8,500 کی پڑے گی۔ میں زیادہ بناتا ہوں اور کشتہ جات بھی میرے اپنے تیار کردہ ہوتے ہیں، اس لیے میں مقبول منافع کے ساتھ دوستوں تک پہنچاتا ہوں۔ خود بنائیں یا رابطہ کر کے مجھ سے بذریعہ کوریئر منگوا سکتے ہیں۔ ڈاک خرچ بازموں کمپنی ہے، جو دوست منگوانا چاہتا ہے صرف وہی رابطہ کرے۔ رابطہ نمبر 0302 41 33 533 0302 41 33533۔ رقم اس نمبر پر بھیج کر اسکرین شاٹ لگا دیں اور ایڈریس بھیج دیں، آپ تک پہنچ جائے گی۔ یہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے اور جائز اکاؤنٹ نمبر بھی ہے۔ تو پیارے دوستو یہ تھی مجون شاہی امری تارکی، بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چینل کو لائک، سبسکرائب کریں، شیئر کریں تاکہ کسی اور دوست کے بھی یہ کام